अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं बिलाल सयाल और आप देख रहे हैं काश्तकार टीवी। जी, बहुत जो है 1.5 साल के अरसे में बहुत ज़्यादा गहमा गहमी थी इलेक्शन की वजह से और बड़ी बेचैनी थी पाकिस्तान के अंदर। तो वो खुदा करके जो है वो 8 फरवरी को जो है इलेक्शन हो गए और खुदा न खास्ता कोई बहुत ज़्यादा बड़ा जानी नुकसान या कोई इस तरह के कोई नुकसानात भी नहीं हुए। तो आज हम डिस्कस करेंगे कि जो इलेक्शन हो गए उस बारे में डिस्कस करेंगे और आने वाले टाइम के बारे में। और हमारे साथ मौजूद होंगे जो है मुनीर शहीन साहब, उनसे बात करेंगे। उनकी प्रेडिक्शन जो उन्होंने पिछले प्रोग्राम में जो आपने देखा हमारा, उसमें उन्होंने प्रेडिक्ट किया था, तो वो 90% जो है सिमिलर वही काम हो रहे हैं। तो मजीद आज जो है वो मुनीर साहब से पूछेंगे कि आगे का माहौल कैसा होगा। कैसे हैं मुनीर साहब? जी अल्लाह ताला का शुक्र। तबीयत से ठीक है सर? अल्हम्दुलिल्लाह। सर, आपकी प्रेडिक्शन 80-90% वही उसी तरफ जा रही है जैसे आपने पिछले उसमें व्लॉग में जो है प्रेडिक्ट किया था कि ये जो गवर्नमेंट है, ये जो कुंबा है, ये जो मिल के हुकूमत बनाएंगे 1 से 1.5 साल चलेंगे। पर मुझे नहीं लगता कि ये जिस तरह का माहौल बनता जा रहा है कि ये 1 से 1.5 साल भी चल सके। इस पे आप थोड़ा सा पिछले व्लॉग जो था उस पर थोड़ा सा तबसरा कर दें ताकि वहां से स्टार्ट कर सकें। देखिए, पिछली जो हमने प्रोग्राम किया था उसमें हमारी राय ये थी कि ये जो 8 फरवरी को इलेक्शन होने जा रहे हैं, ये पिछले सारे सालों से, पिछले सारे इलेक्शनों से बड़े मुख्तलिफ और बड़े मुनफरिद होंगे। बिल्कुल। आपने देखा कि आपने एक सियासी पार्टी PTI का जो लीडर था उसे आपने जेल में डाल दिया। इलेक्शन के चंद दिन पहले उसके खिलाफ सजाएं सुना दी गई। तहरीक इंसाफ को पूरे पाकिस्तान में कोई जलसा नहीं करने दिया, कोई जुलूस नहीं निकालने दिया, कोई कॉर्नर मीटिंग नहीं करने दी। जो उसका एक निशान था, जो उसके सारे वर्कर को याद हो गया था बल्ला, वो आपने वापस ले लिया। बिल्कुल। तो ये सारा काम आपने क्यों किया? ये सारा काम इसलिए किया कि इलेक्शन के रोज इतना खौफ पैदा कर दिया जाए कि PTI का वर्कर पोलिंग बूथ तक ना आ सके। बिल्कुल। इतनी खौफ की फजा पैदा कर दो कि खौफ के मारे, डर के मारे PTI का वर्कर बाहर ना निकले। बिल्कुल। और दूसरा, इंटरनेट का बंद कर देना, उनके जो वोट हैं नौजवानों के, उनको दूसरे इलाकों में शिफ्ट कर देना। ये था कि अगर कोई नौजवान बाहर निकलता भी है तो वो अपने वोट तलाश ना कर पाए और उसके लिए इतनी मुश्किलात पैदा हो जाए कि वो अपना वोट ना कास्ट कर सके। बिल्कुल। तो इस सारे हरबे के बाद आपने देखा, पिछले प्रोग्राम में भी हमने यही कहा था कि जो अवाम है वो इंतकाम लेगी। बिल्कुल। और आपने देखा कि इतनी ज़्यादा तादाद में लोगों ने वोट डाले। जब मैं वोट डालने के लिए पोलिंग बूथ पे गया था तो उस वक्त 9:30 का वक्त था। तो 9:30 बजे इतना रश था पोलिंग बूथ पे कि मैं 1 घंटे के बाद अपनी पर्ची बनवा सका। सही। तो मतलब है कि लोग 8 बजे, 8:30 बजे पोलिंग बूथ पे पहुंच चुके थे। मतलब अभी वो टीमें भी नहीं आई थी इलेक्शन करवाने वाली, तो उससे पहले वोटर पहुंच चुका था। और PTI के जो वर्कर हैं उनके पास तो इतना वक्त ही नहीं था कि वो अपना जो इंतखाबी निशान है वो अपने वोटर तक पहुंचा सके। किसी हल्के में इंतखाबी निशान कोई है, दूसरे हल्के में उसका इंतखाबी जो निशान है वो मुख्तलिफ है। तो इस तरह से कंफ्यूज किया लोगों को ताकि PTI का जो वोटर है ना वो डिस्टर्ब हो जाए। बिल्कुल। लेकिन उसके बावजूद ये पाकिस्तान की तारीख का पहला इलेक्शन है कि वोटर ने PTI के निशान को तलाश किया है। बिल्कुल। PTI का जो कैंडिडेट है वो अपने वोटर तक अपना इंतखाब नहीं पहुंचा सका, इंतखाबी निशान नहीं पहुंचा सका। वोटर ने तलाश किया है कि PTI का हमारे हल्के में इंतखाबी निशान क्या है। ये पाकिस्तान की तारीख में पहली बार। सर, एक और भी जो आप ऑफ द रिकॉर्ड मुझे बता रहे थे, डिस्कस हो रहा था, आपने बताया कि एक जिला रहीम अपना इधर साइड पे अपना डीजी खान से आगे राजनपुर वाली साइड पे एक किस्सा हुआ कि एक जो है वर्कर जो है या जो कैंडिडेट था वो वोट मांगने गया, तो आगे से उन्होंने क्या किया, जरा ये थोड़ा सा बता दें। ये बड़ी अच्छी है। ये अपना राजनपुर के इलाके में हुआ कि जब राजनपुर के इलाके का PTI का कैंडिडेट एक गांव में
वोट मांगने गया तो वो जो लोग इकट्ठे हुए थे उनमें से एक बुजुर्ग खड़ा हुआ तो उसने कहा कि देखो तुम्हारी ये औकात नहीं है कि तुम इलेक्शन जीत सको, लेकिन आपको यहाँ तकरीर करने की ज़रूरत नहीं है, आप बाइज्जत तरीके से घर जाएं, हमने वोट देना है इमरान खान को, और आप इमरान खान की पार्टी के उम्मीदवार हैं, बिल्कुल हम आपको वोट डालेंगे। लेकिन एक बात याद रखना, अगर वोट लेकर और इलेक्शन जीत कर आप बिक गए तो फिर हम आपसे भी पूछ लेंगे और आपके बेचने वालों खरीदने वालों से भी पूछ लेंगे, अब अंदाजा लगाएं कि इस कदर शऊर आ चुका है। इस कदर शऊर आ गया हाँ जी। और इस कदर वोटर जो है वो कमिटमेंट के साथ खड़ा हो गया तो उसका आप क्या कर लेंगे? सर पिछले 1.5 साल में 16 माह में जो मजालिम हुए, मैं किसी पार्टी का नहीं, पाकिस्तानी थे ना ये लोग, पाकिस्तानी थे, 15-16 हजार लोगों को आपने उठा लिया। मतलब अगर एक वाकया लाहौर में होता है तो आपने साहिवाल से भी बंदे उठा लिए, मुल्तान में होता तो आपने खानेवाल से भी बंदे उठा लिए, मारपीट की, पार्टी को तोड़ा, निशान जो अभी आप बात कर रहे तो फिर भी अवाम जो है साबित कदम रही। देखिए, मैं यहाँ गुजारिश करना चाहूंगा, हक के खुद इरादियत, हक के खुद इरादियत, बुनियादी हकूक जो इंसान के होते हैं। आज हम जो हमारा दुश्मन मुल्क है भारत, उसके बारे में हम क्या कैंपेन चलाते रहे, हमारे इदारे, हमारे सियासी लोग, हमारी कौम ये क्या कहती थी कश्मीर के बारे में कि भारत कश्मीर में क्या कर रहा है, यही कहते थे ना। बिल्कुल बिलाल साहब, हम यही कहते थे ना कि कश्मीरियों की जो बुनियादी हकूक हैं वो भारत उसे नहीं दे रहा। बिल्कुल जो उनके हकूक खुद इरादियत हैं, बिल्कुल जो उनके बुनियादी हकूक हैं, मैं बार बार भूल जाता हूँ बोलते हुए, तो वो नहीं दिए जा रहे। तो अगर हम अपने पाकिस्तान के अंदर देखें तो ये पाकिस्तान के अंदर जो लोगों ने वोट डाले, अगर आप उन वोटों को तब्दील करके उनकी मर्जी और मंशा के खिलाफ अब दूसरे बंदे को जिता देते हैं या उसको कामयाब करार दे देते हैं, घपला करके और काउंटिंग को जनाब अला इधर उधर करके और फार्म जो तब्दील करके उसका रिजल्ट तब्दील करके, तो क्या आप वही काम नहीं कर रहे जो इंडिया कश्मीर में कर रहा है? बिल्कुल, जिसके खिलाफ हम एहतजाज करते हैं कि जनाब वहाँ जो बुनियादी हकूक है, जो उनकी आवाज़ है, जो वो चाहते हैं कश्मीर के लोग, उनकी कदर की जाए। तो पाकिस्तान के लोगों की आवाज़ आप किस तरह से दबा रहे हैं? जो पाकिस्तान की आवाम है उसके साथ भी तो आप वही रवैया अख्तियार कर रहे हैं जो कश्मीरियों के साथ इंडिया की हुकूमत कर रही है। इंडिया की हुकूमत कर रही है, फर्क क्या रह गया? बिल्कुल। अच्छा सर, ये तो आपने बड़ा अच्छा वो कर दिया, नॉलेज में इजाफा कर दिया। और साथ अब मैं चलता हूं इलेक्शन की तरफ। जैसे हमने पहला सवाल किया और पिछली प्रेडिक्शन आपने की, तो अब ये हुकूमत साजी की तरफ जा रहे हैं, तो इसके बारे में थोड़ा सा हमें गाइड करें कि अब ये जो है किस तरह हुकूमत बनेगी, क्योंकि काफी सारी खिचड़ी पक गई है और काफी सारे वोटर जो हैं, मतलब उनको वो फॉर्म 45 दे दिए गए हैं, 47 में घपला है, मतलब बहुत सारी जगह इस तरह की है। पीटीआई के भी मसाइल चल रहे हैं और उधर से जो है हुकूमत साजी के लिए पीटीआई और पीपल पार्टी और नून लीग भी जो है सेशन करती फिर रही है। कल भी उनकी मीटिंग्स हुई हैं और आज भी 1 घंटा पहले जो मीटिंग्स हुई। इस बार अब गवर्नमेंट साजी के बारे में थोड़ा सा हमें बताएं। देखो जी, जो निगरान हुकूमत है उसका काम था इलेक्शन करवाना। बिल्कुल। और जिस खूबसूरती से उसने इलेक्शन करवाए हैं सही, वो आपके सामने है। बिल्कुल। और जिस खूबसूरती से वो इंतखाबात के नताइज तब्दील करवा रही है वो भी आपके सामने है। बिल्कुल ऐसी है, वो कोई ढकी छुपी अब या बताने की जरूरत नहीं है। तो बात ये है कि अगर तो पीटीआई की हुकूमत बन जाती है, बिल्कुल, तो इतनी पायदार हुकूमत ये नहीं बनेगी, जहाँ तक मेरा ख्याल है। बिल्कुल, क्योंकि हालात ऐसे नहीं है कि ये हुकूमत सर्वाइव कर पाए, सर्वाइव कर सकते। तो अगर पीटीआई की हुकूमत नहीं बनती और जैसे ख्वाहिश है कि जी नवाज शरीफ को ही बनाना है, अगर उसे बना दिया गया तो फिर तो बिल्कुल भी हुकूमत नहीं चलेगी। सही, उसकी ना उससे कोई काम होगा। ये ज़रूर है कि कुछ लोग अपनी मर्जी के मुताबिक कुछ कानून साजी करवा लें, कुछ नोटिफिकेशन जारी करवा लें या कुछ काम अपने करवा लें, ये तो हो सकता है।
لیکن عوام کو اس حکومت کا کوئی فائدہ نہیں ہوگا. کوئی فائدہ نہیں ہوگا, بالکل کوئی فائدہ نہیں ہوگا, بالکل آپ صحیح کہہ رہے ہیں. پر ملک کو چلانا بھی تو ہے, اس کے لیے پھر ان کو مزید, جیسے جو ہے اب بلاول جو ہے بھٹو زرداری کا جو ہے آج جو ہے یہ ہو رہا تھا کہ اس کو وزیر اعظم بنا دیا جائے اور مریم کو جو ہے وزیر اعلیٰ پنجاب بنا دیا جائے اور اس طرح گورنمنٹ چلائی جائے, کیونکہ فضل الرحمان کو ملایا جائے اور ایم کیو ایم کو. تو یہ تو پی ڈی ایم 2 کا کردار ادا کرے گی, جیسے پچھلے 16 ماہ عوام پہ بڑے بھاری گزرے ہیں, تو یہ اب دوبارہ بھی اسی طرح ہی پھر چلے گا. اور یہ بتائیں کہ آپ نے جیسے یہ کہا تھا پہلے کہ گورنمنٹ جو ہے وہ 1.5 سال چلے گی, تو اب اس کو کیسے دیکھتے ہیں پھر آگے؟ دیکھیں, میں ان سارے حالات کو سامنے رکھتے ہوئے جو ہماری اسٹیبلشمنٹ کے لوگ ہیں, میں ان سے ایک گزارش کرنا چاہتا ہوں بلال صاحب جی, کہ ادارے تب تک سروائیو کرتے ہیں یا ان کی رٹ قائم رہتی ہے, تب تک قائم رہتی ہے جب تک ان کا احترام قائم رہے, احترام, جب تک عوام میں ان کی عزت و احترام باقی رہے. بالکل. تو میں درخواست کر سکتا ہوں, کمزور سا آدمی ہوں میں, اپنے طاقتور حلقوں سے, اپنے اسٹیبلشمنٹ کے لوگوں سے اور بااختیار لوگوں سے ایک درخواست کروں گا کہ اگر آپ پاکستان کے تھوڑی سی بھی پاکستان کی عوام کی ہمدردی اور پاکستان کے عوام کی اور پاکستان کی تھوڑی سی بھی کوئی ہمدردی آپ کے دل میں ہے نا, تو آپ کو عوام کے ساتھ کھڑا ہو جانا چاہیے. عوام کے ساتھ کھڑا ہو جانا چاہیے, عوام کی ول اور وش کے ساتھ کھڑا ہو جانا چاہیے, عوام کی رضا کے ساتھ کھڑا ہو جانا چاہیے, عوام کی مرضی کے ساتھ کھڑا ہو جانا چاہیے. اور یہی آخری حل ہے کہ اداروں کی عزت بھی باقی رہ جائے گی اور جو بااختیار لوگ ہیں ان کا بھرم بھی باقی رہ جائے گا. وہ چھوڑ دیں عمران خان کو, چھوڑ دیں نواز شریف کو, چھوڑ دیں زرداری کو, چھوڑ دیں مولانا فضل الرحمان کو, یہ لوگ آتے جاتے رہتے ہیں. قوم ہے, ملک ہے تو آپ ہیں. اگر آپ یہ کہیں کہ ہم ملک جاتا ہے تو جائے, قوم کو گولیاں مارنی پڑتی ہیں تو گولیاں مار دیں گے, گول کے اگر جناب کوئی 1000 10,000 20 50,000 بندہ مارنا پڑا تو مار دیں گے, تو پھر ہم پاکستان میں باعزت طریقے سے, تو یہ مشکل ہو جائے گا. مشکل ہو جائے گا. قوم آپ کی ہے, کل بھی قوم نے آپ کو عزت دی ہے, آج بھی قوم منتظر ہے اس وقت کی کہ جب آپ قوم سے عزت کے لیے ہاتھ پھیلائیں یا اپنا پلو پھیلائیں. قوم آج بھی آپ کو عزت دینے کے لیے تیار ہے. لیکن اگر آپ قوم کے ساتھ کھڑے نہیں ہوئے جو آپ کو کھڑا ہونا چاہیے, تو پھر یہ پاکستان اور پاکستان کی عوام اور پاکستان کے ادارے اور یہ سیاست پھر یہ مجھے چلتی نظر نہیں آتی. چلتی نظر نہیں. اچھا سر, میں اب آخری کویشچن کی طرف جاؤں گا. آخری سوال میرا یہ ہے کہ جیسے پچھلے 16 ماہ میں نے ابھی آپ کو کہا گزارے, پی ٹی آئی نے, سیاسی لوگوں نے جتنے گزارے, کیا آگے بھی آپ کو اسی طرح چلتا نظر آتا ہے, مطلب اسٹیبلشمنٹ کے اور پی ٹی آئی کے درمیان میں, کہ آگے جو گورنمنٹ اگر پی ڈی ایم 2 بنتی ہے تو اسٹیبلشمنٹ اور ان کا کردار کیسا رہے گا, یا گورنمنٹ کا اور پی ٹی آئی کا اسی طرح چلتا رہے گا؟ اگر اسی طرح چلتا رہا تو ملک مزید انتشار کی طرف جائے گا. دیکھیں, یہ جو بلال صاحب الیکشن تھا نا جی, اس نے بہت سارے لوگوں کی غلط فہمیاں دور کر دی. صحیح. کوئی کہتا تھا کہ جو پی ٹی آئی جو ہے یہ تو سوشل میڈیا کی پارٹی ہے, بالکل بالکل, وہ غلط فہمی بھی دور ہو گئی. بالکل. کوئی کہتا تھا کہ یہ تو جناب برگر فیملی ہے, برگر بچے ہیں, برگر بچے ہیں, تو آپ نے مار پیٹ کے, گولیاں مار کے, تشدد کر کے, جیلوں میں ڈال کے بھی دیکھ لیا. تو یہ بھی میرا خیال ہے غلط فہمی دور ہو جانی چاہیے کہ یہ برگر بچے ہیں. برگر بچے ہیں لیکن ہیں تو اپنے وطن کے نا, ہے تو پاکستان کے. دوسری بات یہ ہے کہ آپ نے مار پیٹ کے بھی دیکھ لیا, آپ نے ڈرا کے بھی دیکھ لیا کہ الیکشن والے دن نہیں نکلیں گے, اور لوگ الیکشن والے دن اتنے نکلے کہ آپ کی سوچ سے بھی زیادہ نکلے. 3 دن ہو گئے ہیں سر, ابھی الیکشن بھی پورا نہیں ہوتا. ابھی آپ ووٹوں کی گنتی پوری نہیں ہوئی, 3 دن ہو گئے ہیں, ابھی تک آپ گنتی نہیں کر پا رہے, تو اتنا ووٹ ڈلا ہے. تو یہ غلط فہمی بھی دور ہو گئی کہ پی ٹی آئی کا ووٹر نہیں ہے, وہ غلط فہمی بھی دور ہو گئی. بالکل, کہ ہم الیکشن کروائیں گے تو ہم اپنی مرضی کے نتائج دے دیں گے, ہم الیکشن کروائیں گے, ہم اندر ڈال دیں گے قیادت کو, ہم پکڑ دھکڑ کریں گے, لوگ خوف سے باہر نہیں نکلیں گے. یہ سارے حربے آپ ازما چکے ہیں.
تو اب میرا خیال ہے کوئی غلط فہمی نہیں رہنی چاہیے کسی کے ذہن میں کہ جو پی ٹی آئی ہے. دیکھیں میرا نظریہ مختلف ہے. بالکل. میں کہتا ہوں کہ جو قوم ہے نا, جو لوگ ہیں, چاہے وہ نواز شریف کی پارٹی کے ہوں, چاہے وہ زرداری کے پارٹی کے ہوں, چاہے وہ تحریک انصاف کے ہوں, وہ آپ کے پاکستان کے لوگ ہیں, وہ آپ کے ملک کے لوگ ہیں. ملک کے لوگ ہیں. ان کو آپ یہ تفریق نہ رکھیں کہ یہ پی ٹی آئی کی عوام ہے اور یہ نون لیگ کی عوام ہے. یہ آپ کو شعبہ نہیں دیتی. بالکل انسٹیٹیوشن ہے. ظاہری بات ہے, آپ کو تو ان کو جوڑنا چاہیے. ان کو سب, یہ آپ کے ملک کے بچے ہیں, یہ آپ کے ملک کے لوگ ہیں. تو آپ کو یہ تفریق رکھنی زیب ہی نہیں دیتی کہ یہ جناب پی ٹی آئی کا ورکر ہے تو اسے گولی مار دو, یہ نون لیگ کا ورکر ہے تو اسے گردوں پہ بٹھا لو. تو یہ زیب نہیں دیتا. عوام جو ہے, چاہے وہ پی ٹی آئی کے پیچھے ہے, چاہے وہ نون لیگ کے پیچھے ہے, چاہے وہ پیپلز پارٹی کے پیچھے ہے, چاہے وہ کسی بھی تنظیم کے پیچھے ہے, وہ اس کے ساتھ آپ کو پیار اور محبت سے پیش آنا چاہیے. اس کے سامنے آپ کو گنے لے کے اور بندوقیں لے کے آپ کو, چاہے وہ پولیس کا ادارہ ہے, چاہے وہ کوئی بھی ادارہ ہے, اسے نہیں کھڑا ہونا چاہیے. اپنی حدود میں ہونا چاہیے. ہاں, آپ عوام کے ساتھ کھڑے ہیں تو عوام آپ کے ساتھ کھڑی ہے. آپ عوام کے سامنے گنے تانیں گے تو عوام کو دکھ ہوگا, کیونکہ عوام نے آپ کو بہت پیار کیا ہے. بہت پیار کیا. ٹھیک ہے جی, اسی کے ساتھ جو ہے منیر صاحب آپ سے اجازت چاہیں گے. آپ سے منیر صاحب نے بہت اچھا جو ہے تجزیہ کیا. پچھلے آپ کو جو پریڈکشن تھی وہ بھی دوبارہ آپ کو سنائی, اور اگلا بھی انہوں نے پریڈکٹ کر دیا ہے کہ اگر تحریک انصاف بھی اگر گورنمنٹ بناتی ہے تو وہ بہت اچھی گورنمنٹ نہیں چلا سکیں گے, کیونکہ جس طرح کے حالات ہیں ان کے. اور اسی طرح اگر پی ڈی ایم نے بھی چلائی, نواز شریف کو اگر بنا دیا گیا, تو تب بھی جو ہے یہ گورنمنٹ نہیں چلے گی. تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ جو منیر شہین صاحب نے پچھلے ولاگ میں کہا تھا کہ گورنمنٹ جو بھی آئے گی وہ 1.5 سال سے 1.25 سال چلے گی. تو ابھی بھی ہمارا کویسچن لاسٹ میں یہی چھوڑ کے جا رہا ہوں, تو آپ نے کمنٹ میں بتانا ہے کہ منیر شہین صاحب نے صحیح کہا یا غلط کہا. اسی کے ساتھ جو ہے مجھے اجازت دیں. اگر ہماری ویڈیو پسند آتی ہے تو کاشتکار ٹی وی کو آپ نے سبسکرائب بھی کرنا ہے اور فیس بک پہ لائک بھی کرنا ہے. اسی کے ساتھ مجھے اجازت دیں. اللہ حافظ.